गया है, किस मुद्दों के ऊपर है? मुद्दा ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं और मज़हब पर चलने की हर एक को मुकम्मल आज़ादी है। हमारे मज़हब की बुनियादों में से ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की जाए, प्यार किया जाए। अपनी जान से ज़्यादा प्यार करने का मुतालबा कुरान करीम के अंदर है कि अगर तुम्हारे माल, तुम्हारी औलाद, तुम्हारा कुंबा ख़ानदान, तुम्हारी जायदाद तुम्हें हुजूर से ज़्यादा प्यारे हैं तो फिर इसकी इजाज़त नहीं, आगे उसके लिए वाइद है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना ये कुरान का हुक्म है और हमारा कानून, इंडियन कानून हमें इजाज़त देता है, हमें नहीं बल्कि हर मज़हब को, चाहे वो हिंदू हो, सिख हो, जैनी हो, कि अपने मज़हब पर चलें। अब अपने मज़हब पर चलते हुए किसी ने, कोई आदमी ज़बान से कहता है, वो ज़बान से कहने के बजाय उन्होंने अगर बैनर लगा दिए और उस पर लिखा कि हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, तो आखिर इसमें FIR वाली बात कौन सी है भाई, आप बताओ ना, मेरा आपसे सवाल है। संविधान से ये उल्ट काम कर रहे हैं। जी जी, क्योंकि संविधान के अंदर हर एक को अपने मज़हब पर चलने की आज़ादी है, मुकम्मल आज़ादी है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना ये इस्लाम की बुनियादों में से, क्यों भाई उलमाए किराम ऐसे ही है ना, हुजूर से मोहब्बत करना ये बुनियादों में से है कि जिसके अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत नहीं है, दुनिया की दूसरी चीज़ों के मुकाबले में भी, अपनी जान के मुकाबले में भी, तो हमारे नबी का फरमान वो कामिल मोमिन नहीं है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत इंसान क्यों ना करे? आपने इंसानियत का दर्स दिया है, आपने भाईचारे को बताया है, आपने खैरखाही को बताया है, आपने हर एक के साथ हमदर्दी करने को बताया है, आपने ये बताया कि वो बंदा सच्चा मोमिन नहीं है जिसकी वजह से उसका पड़ोसी महफूज ना हो, जिसकी ईज़ा और तकलीफ़ से। तो ऐसा नबी और ऐसी शख्सियत, इतनी ऊंची शख्सियत, हमारे लिए तो हुक्म है कि हुजूर पर दुरूद भेजो, हुजूर पर सलाम भेजो। अब वो दुरूद और सलाम से तो बहुत नीचे की बात है कि बैनर पर लिखा इला मोहम्मद, सिर्फ इस पे एतराज़ है। अगर वो आज इस पे एतराज़ कर रहे हैं तो कल को दुरूद पे एतराज़ करेंगे, आज इस पे एतराज़ कर रहे हैं, कल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी पे एतराज़ करेंगे। इसलिए हम ये जो इन्होंने रास्ता खोलना चाह रहे हैं, हम उस रास्ते को अभी बंद करने का हुक्म देते हैं कि जिन लोगों ने FIR की है वो उन FIR को वापस लें और उन बंदों को जिन्होंने अपने मज़हब पर चलते हुए थोड़ा सा चलने की कोशिश की और आई लव मोहम्मद कहा और उसे लिखा, उस पर FIR दर्ज की, ये गलत है। उस FIR को वापस लेना होगा, उस FIR को वापस लेना होगा, इसलिए कि हुजूर पर हमारी जान कुर्बान है, हुजूर पर हमारा माल कुर्बान है, हुजूर पर हमारी जायदाद कुर्बान है, हुजूर पर हमारी नस्लें कुर्बान हैं। हम यहाँ पर जो आपस में मोहब्बत के साथ रहते हैं वो हुजूर के पैगाम की वजह से रहते हैं, हुजूर का गुलाम होने की वजह से रहते हैं। ठीक है, क्या कहना? मैं ये कहना चाहता हूँ सरकार से और अपने मुल्क के अपने भाईचारे से, अपने वतनी भाइयों से, कि जिनको हमारे अपने नबी की मोहब्बत से एतराज़ है, ये कौन सी बात है? जो नबी से मोहब्बत नहीं करेगा वो मुझसे कैसे मोहब्बत कर सकता है? जो नबी से मोहब्बत करेगा वो उससे मोहब्बत करेगा। मेरे नबी ने पैगाम दिया है कि जिस मुल्क के तुम रहते हो उसकी नमक हरामी ना करना, जो तुम्हारे पड़ोस के अंदर है पड़ोसी का हक अदा करना। मेरे नबी ने ये नहीं कहा कि पड़ोस में तेरे हिंदू है, मुसलमान है, सिख है या ईसाई है, कोई भी है, अपने पड़ोसी का हक अदा करना, अपने पड़ोसियों का ध्यान रखना। जो तुम अपने बच्चों के लिए चीज़ लाते हो अपने पड़ोसी को भी देना, जो तुम सब्ज़ी बनाते हो तो अपने पड़ोसी को भी देना। तो जिस नबी ने ऐसा पैगाम दिया हो और उन नबी के बारे में हम ये कि हम नबी पे कुर्बान हो और हमारे पे FIR दर्ज हो, ये कौन सी चूक की बात है? अगर ये जब मुल्क आज़ाद हो रहा था और ये भाईचारा उस टाइम हमारा ख़त्म होता, ये मुल्क आज़ाद हो जाता? नहीं होता। हमारा भाईचारा था, मुल्क आज़ाद हुआ। आज मुल्क को तोड़ने की बात करते हैं लोग। हम उनसे गुजारिश करते हैं, अपनी सरकार से, अपने प्रशासन से, प्रशासन तो हर साथ है, अपनी सरकार से गुजारिश करते हैं कि ऐसे मुद्दे मत खड़े करें, जो ऐसी जो चाल चलते हैं, मत को तोड़ते हैं और आपस में जो है भाईचारे को ख़त्म करते हैं, मुल्क को तोड़ने की मेहनत करते हैं, उन पर सख्त कार्रवाई करी जा। और जिन भाइयों पे हमारे FIR दर्ज की है कि मोहम्मद से मोहब्बत करने पे FIR दर्ज करी, का क्या माने हैं भाई? कोई भी अपने जो है नबी से, अपने पैगंबर से, अपने गुरुओं से मोहब्बत करो, हम तो खुले कहते हैं।
اب اس کے بدلے میں جو ہے کہہ رہے ہیں بھائی تو ہمیں تو بڑا جی لگتا ہے. تو اس کے بارے میں ہم کہتے ہیں ہمارے بھائیوں پہ ہمارے بچوں پہ جو FIR درج کی گئی ہے وہ FIR کو واپسی لیں, ان کو رہا کریں باعزت کے ساتھ میں, ورنہ تو یہ ایسے ہی چلتا رہے گا جب تک ان کو رہا نہیں کریں. ٹھیک ہے. ابھی ہمارے بھائیوں نے کہا ہے کہ دیش میں کئی جگہ پہ, صرف کانپور میں نہیں گجرات میں بھی ہمارے بھائیوں کو اسی بات کو لے کے آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہنے سے ان کو گرفتار کیا گیا, بری طرح سے ٹارچر کیا گیا. اس میں کون سی غلط بات ہے جو ایسے بولا؟ میں وہی کہہ رہا ہوں نا, اگر یہ کرنا جرم ہے تو ہم مجرم ہیں, ہم جیل جانے کو تیار ہیں. ایک بار نہیں 1000 بار ہم یا رسول اللہ کہنے کو تیار ہے, آئی لو محمد کو کہنے کو تیار ہیں. ہمیں ایک بار نہیں 1000 بار جیل میں ڈالیں, ہمیں قتل کر دیا جائے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے کسی بھی حال میں, جتنی قربانی دینی پڑے گی دیں گے انشاءاللہ. نہیں ہوگی جب تک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ آ جائے. ہماری نماز اس وقت تک صحیح نہیں ہوگی جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ آ جائے. اور ہمارے جب ہم جنت میں جائیں گے تو جنت کے پیڑوں کے پتوں پر یہ لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کہاں سے مٹا سکتے ہیں اس کو مٹانے والے خود مٹ جائیں گے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بچہ قربانی دینے کے لیے تیار ہے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سمجھ لو کہ ہر اعتبار سے ہمیں کھانے کی, پہننے کی اور زندگی جینے کی یہ پورا طریقہ سکھا کر کے گئے ہیں, اور اس طریقے کے مطابق زندگی جی رہی جس سے پڑوسی بھی امن کے ساتھ ملے. پنجاب سرکار کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ پنجاب سرکار کو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو اس طرح کے لوگ جو شرارت کر رہے ہیں ان شرارتی لوگوں کے خلاف کارروائی ان کے خلاف کی جائے, جو لوگ اس بات کو بڑھاوا دے رہے ہیں اور جو لوگ محبت کو ظاہر کر رہے ہیں, آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ظاہر کر رہے ہیں, ان کو ان کی سپورٹ کی جائے اور ان کو آگے بڑھنے کے لیے بلکہ ان کو جو ہے نا گورنمنٹ جو ہے نا سہایتا اور سہولت دی جائے. کہنا کیا ہے تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں پورے ملک کے اندر کیسے حالات بنا دیے گئے ہیں. ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کے اوپر ہر مسلمان جان مال وقت ہر چیز سے جانا قربان ہے, ہمیں آزمانا چاہتے ہیں؟ ایسا نہیں ہے. جب ہم کو آزمایا جائے گا انشاءاللہ انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی خاطر ہم سب جانا قربان ہونے کے لیے تیار ہیں. اور رہا اس چیز کا مسئلہ کہ ہمارے چند بھائیوں کے اوپر FIR درج کر کے حکومت ہم کو ڈرانا چاہتی ہے, ایسا بالکل نہیں, ہم ڈرتے نہیں ہیں. اگر کروڑوں مسلمانوں کے اوپر FIR درج کر دی گئی تو ہم تب بھی نہیں گھبراتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی خاطر ہم تمام کروڑوں اربوں مسلمان جتنے بھی ہیں پھانسی کے پھندے چومنے کے لیے تیار ہیں, لیکن آپ کی شان میں گستاخی کرنے کی قطن جانے میں اجازت نہیں دی جائے. مطلب مسلم بھائی چارہ سب بھائی چارے کو ساتھ میں لے کے چلتا ہے. تمام بھائیوں سے درخواست ہے, تمام سارے پروگراموں میں بھائی چارے انسانیت کے ثبوت ہے. کیونکہ ہمارا ابھی میرے چھوٹے بھائی نے کہا, فخر الدین بھائی نے, کہ ہمارے دیش سے محبت کرنا ہماری حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس دیش میں تم رہتے ہو اس دیش سے تم محبت کرو. ایسے نبی کی شان میں گستاخی کرنا چاہتے ہیں لوگ, ہرگز قطن برداشت نہیں کیا جائے گا. ہم کہتے ہیں آئی لو محمد, آئی لو محمد, آئی لو محمد, آئی لو محمد. کانپور میں جو گھٹنا گھٹی اور ایک مسلمانوں پر جو پرچے درج ہوئے ہیں صرف اس بات پر کہ انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا اپنے گھر کے باہر, اور صرف اس بنیاد پر ان کے خلاف پرچے کیے گئے. مسلمان بھی اس ملک کے شہری ہیں اور باشندے ہیں, تمام مسلمان اس ملک کے شہری ہیں اور باشندے ہیں, اور نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر مسلمان اپنی جان سے زیادہ اپنی جان قربانے کے لیے تیار ہے. مسلمان اپنے نبی سے اپنی جان سے زیادہ محبت کرتے ہیں. ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جو لوگ فرقہ پرستی کی آڑ میں مذہب کا کھیل کھیلنا چاہتے ہیں ان کے خلاف بل پاس کیا جائے. پارلیمنٹ کے اندر بل ایسے پاس کیے جائیں جس سے تمام قوم کے لیے بھلائی ہو, تمام مذہب کے لیے بھلائی ہو. اور ہم اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ جن 15 لوگوں پر پرچے کیے گئے ہیں, شرافت حسین, شبنور عالم, بابو علی, محمد سراج, فضل الرحمان, اکرام احمد, اقبال, بنٹی اور دیگر جو جن لوگوں پر پرچے کیے گئے ہیں ان کو باعزت بری کیا جائے, وہ مجرم نہیں ہے. کیا کارروائی ہوگی آگے آپ کی طرف سے؟ انشاءاللہ آج یہ لدھیانہ مدنی جامع مسجد میں احتجاج ہوا ہے. آئندہ اگر یہ کارروائی نہ روکی گئی تو انشاءاللہ پورے ملک کے اندر, پورے پنجاب کے اندر جو ہے نا ہمارے بڑوں کے مشورے سے احتجاج کیا جائے گا. ہزاروں کی آج کی تار میں بھائی چارہ اکٹھا ہوا ہے, تو کیا سندیش ہے سب کے لیے؟ سندیش یہ ہے کہ ایک تو امن و محبت کا ماحول بنا کے رکھے,
किसी तरह की कोई हुड़दमबाजी या दंगा फसाद बिल्कुल ना करे। इस्लाम अमन पसंद है और इस्लाम शांति को पसंद करता है। हमारा पैगाम सभी से ये है कि हर मुसलमान अपनी तरफ से किसी को कोई तरह की कोई नुकसान न पहुँचाए।